देखती आँखों सुनते कानों, आपको मोहम्मद शकील का सलाम अर्ज़। आप देख रहे हैं शकील अली टीवी। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम तलवार के ज़ोर से नहीं फैला। हर दौर में इस्लाम दुश्मन अनासिर इस्लाम की हकानियत को मजरूह करने के लिए तरह तरह के हरबे इस्तेमाल करते हैं। ख़ुसूसन कुफ़ार व मुशरिकीन और यहूद व नसारा इस्लाम की आलमगीर मकबूलियत, जिसका सबब इस्लाम की हकानियत है, इससे कतई नज़र करके बाद नज़र तअस्सुब व अनाद ये प्रोपेगेंडा करते हैं कि इस्लाम तलवार के ज़ोर से फैला है, और माज़अल्लाह ये कहते हुए भी शर्म व हया महसूस नहीं करते कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हाथ में कुरान पाक और दूसरे हाथ में तलवार थामकर इस्लाम की नशर व इशाअत की। क़ज़्ब व दरोगोई पर मुश्तमिल अपने इस दावे के सबूत में हजूर अक़दस रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में वाक़या ग़ज़वात और सराया की फ़हरिस्त बतौर दलील पेश करते हैं। अबू जहल, उत्बा बिन रबिया, उमय्या बिन खलफ व दीगर रोसाई मुशरिकीन अरब के वाक़यात का तज़किरा करते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि इस्लाम अपनी हकानियत और हजूर अक़दस के इखलाक़ करीमा, इंसानियत पर मुश्तमिल तालीम, आला उसूल, तमद्दुन व दीगर बेशुमार महासिन की बिना पर लोगों के दिलों में रासिख़ हुआ। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा का जायज़ा लेने से यह साबित होता है कि आपकी ज़हरी हयात के 40 साल, यानी जब तक आपने नबूवत का ऐलान नहीं फरमाया था, आपको तमाम लोग सादिक़ व अमीन के मुअज़्ज़िज़ लक़ब से याद करते थे। 40 साल की उम्र शरीफ में आपने दुनिया को तौहीद का पैगाम दिया और 13 साल तक मक्का मुअज़्ज़मा में रौनक अफरोज़ रहकर लोगों को कुफ्र की ज़ुल्मत से हिदायत की रोशनी की तरफ बुलाते रहे। मक्की ज़िंदगी के पूरे 53 साल में आपने अपनी हयात के हर शोबे में इखलाकी महासिन का ही मुज़ाहरा फरमाया, बल्कि 40 साल से 53 साल के दरमियान 13 साल का अरसा तो आपने कुफारे मक्का के जुल्म सितम बर्दाश्त करते हुए गुजारा। आप पर किए जाने वाले जुल्म सितम का जवाब देना या इंतकाम लेना तो एक तरफ रहा, बल्कि आपने कभी भी इन ज़ालिमों की कोई शिकायत तक नहीं की और पैकरे सब्र व तहम्मुल बनकर मसाइब बर्दाश्त किए। जब जुल्म सितम अपनी इंतहा को पहुंचे तो आपने मक्का मुअज़्ज़मा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाई। मक्का मुअज़्ज़मा आपने बहैसियत मज़लूम छोड़ा था और आपके खिलाफ ज़ालिमों ने ऐसा परागंदा माहौल कायम कर दिया था कि आपको रात की तारीकी में खुफिया तौर पर निकलना पड़ा। फिर आप मदीना मुनव्वरा सकूनत पजीर हुए और 10 साल के बाद पर्दा फरमाया। इस हिसाब से आपकी उम्र शरीफ 63 साल हुई, जिसमें 53 साल मक्की ज़िंदगी और 10 साल मदनी ज़िंदगी। आयत जहाद मदीना मुनव्वरा में 2 हिजरी में नाजिल हुई। इस वक्त हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ 55 साल थी और आयत जिहाद के नाजिल होने के 8 साल बाद आपने दुनिया से पर्दा फरमाया। जिहाद व क़िताल की मुद्दत सिर्फ 8 साल रही है। अब क़ारीन तवज्जो फरमाएं कि जिस ज़ात गिरामी ने कुल 63 साल की ज़हरी दुनियावी ज़िंदगी पाई, इसमें से 55 साल का अरसा इस तरह गुजारा कि आप पर जुल्म सितम किए गए, अज़ियतें दी गईं, तकलीफ़ें और मुसीबतें पहुंचाई गईं, लेकिन आपने उफ़ तक ना किया। सब्र व तहम्मुल करते हुए दुश्मनों के आज़ार बर्दाश्त फरमाए। ज़ालिमों की बदगोई करने की बजाय उन्हें दुआएं दी, यहाँ तक कि अपने मुताबिईन को भी सब्र की तलकीन करते हुए जुल्म सितम बर्दाश्त करने की तालीम और तरबियत दी। जिस ज़ात गिरामी ने अपने समाजी, ख़ानदानी, अज़वाजी, तिजारती और आपकी ज़िंदगी में किसी से झगड़ा फसाद तो किया, बल्कि ऊंचे सुर में बात ना की, किसी के साथ बदकलामी ना की, गाली का जवाब दुआ से दिया, तवाज़ु व इनकिसार का जो पैकर जमील रहा, हुस्न इखलाक का जो नमूना अमल रहा, जो सरापार मोहब्बत व हमदर्दी का मखज़न रहा, जिसके इखलाक व अतवार की तहारत व पाकीज़गी का दुश्मनों ने भी एतराफ़ किया, अफ़्व व करम में जो बेमिसल व मिसाल, बुर्दबारी में जो यगाना आलम, जुल्म सितम को निस्त व नबूद करना जिसका वतीरा, इस ज़ात गिरामी ने अपनी ज़हरी हयात के 55 साल यानी तकरीबन 88% ज़िंदगी
تک تلوار تھاما نہیں۔ اس ذات گرامی پر شمشیر زنی کا گھٹیا الزام عائد کرنا دیانت و انصاف کو ذبح کرنے کے مترادف ہے۔ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دست اقدس میں تلوار تھامی اور جہاد و قتال فرمایا، لیکن آپ نے صرف اور صرف دفع ضرر کے لیے تلوار تھامی۔ آپ نے شمشیر کا وار ظلم ڈھانے کے لیے نہیں بلکہ ظلم مٹانے کے لیے کیا، جس کا صحیح انداز آپ کی حیات طیبہ میں واقع ہونے والے غزوات کا بنظر عمیق مطالعہ کرنے سے ہوگا۔ آپ نے کن حالات میں جہاد فرمایا، کن لوگوں کے سامنے جہاد فرمایا۔ ظالم و جفاکش قزاق اور ستمگر گروہ کے ظلم و تشدد کے بڑھتے ہوئے سیلاب کی روک تھام کے لیے آپ نے جہاد کی آہنی دیوار قائم فرما دی اور مظلوم و بے کس لوگوں کی نصرت و حمایت کر کے عدل و انصاف کا ماحول قائم فرمایا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر شمشیر زنی کا جھوٹا الزام عائد کرنے والے متعصب عناصر تاریخ سیر اور گزشتہ واقعات کی معلومات سے یک لخت انجان و بے خبر ہیں، یا پھر اناد و قصدن افطرا پردازی سے کام لیتے ہیں۔ ذرا غور تو فرمائیں، جس ذات گرامی کی زہری حیات کا تقریباً 88% حصہ گزر چکا ہو اور صرف 12% زہری حیات کے ایام باقی رہے ہوں، اور اس قلیل عرصہ میں جس ذات گرامی نے دنیا کی فلاح و بہبود کے لیے اقوال زرین یعنی احادیث کا عظیم ذخیرہ سرمایہ حیات و نجات کی حیثیت سے عطا فرمانے کے لیے ہم وقت تراز ہو، علاوہ اپنی عملی زندگی سے انسانیت، رحم دلی، اخوت، صدق، عدل و انصاف، صداقت، احسان، خدمت، تواضع و انکساری، ترک طمع، قناعت، توکل، تقوی و پرہیزگاری، عبادت و ریاضت، رشد و ہدایت، کرم و عنایت، جود و سخا وغیرہ بے شمار اخلاقی محاسن کی تعلیم و تربیت میں مصروف ہو۔ اس ذات گرامی نے اگر کبھی اپنے مقدس ہاتھوں میں تلوار تھامی ہے تو ظلم کو فروغ دینے کے لیے نہیں بلکہ ظلم و ستم کو نیست۔ آپ نے اپنی حیات کے 55 سال تک آلات جنگ کی طرف قطعاً التفات نہیں فرمایا۔ 2 ہجری میں سورۃ الحج کی آیت کے ذریعے آپ کو جہاد کا اللہ نے حکم فرمایا، تب آپ کی عمر شریف 55 سال تھی، جس کا مطلب یہ ہوا کہ جس عمر میں عام طور سے آدمی ہاتھ میں تلوار لینے سے اکتاتا ہے اور استعفیٰ دے کر یا ریٹائر ہو کر اپنے فن کی انتہا کرتا ہے، اس عمر میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تلوار ہاتھ میں تھامنے کی ابتدا فرمائی۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حالات کے پیش نظر بہت ہی نازک وقت میں اپنے دست اقدس میں تلوار تھامی، حالانکہ آپ نے ماضی میں کبھی تلوار نہیں اٹھائی اور نہ ہی آپ کو اس کا تجربہ و عمل کا تھا۔ اسلام کی درخشاں تاریخ کے زرین اوراق شاہد عادل ہیں کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن غزوات میں شرکت فرمائی یا اپنے جانثاروں کو معرکہ جہاد میں ارسال فرمایا، وہ تمام غزوات اور سرایا مظلومین کے دفاع اور ظالمین کے اتصال کے لیے ہی تھے۔ تمام غزوات توکل علی اللہ اور نصر من اللہ کی بنیاد پر ہی تھے، کیونکہ ان تمام غزوات میں کہیں بھی مساوات اور برابری کا مقابلہ نہ تھا۔ کفار و مشرکین بھاری تعداد میں بھرپور جنگی ہتھیاروں کے ساتھ ہوتے تھے اور اسلامی لشکر بہت قلیل تعداد میں اور بے سر و سامان ہوتا تھا۔ کفار کے لشکر میں بھاری ڈیل ڈول کے اور اسلامی لشکر بہت قلیل تعداد میں اور بے سر و سامان ہوتا تھا۔ ہتھیاروں سے لیس اور گھوڑوں پر سوار لڑنے والے ہوتے تھے، جبکہ اسلامی لشکر کے مجاہدین نحیف و ناتواں، کمزور جسم والے، بھوکے پیاسے، بغیر ہتھیاروں کے پیدل لڑنے والے ہوتے تھے۔ مثلاً جنگ بدر میں دونوں لشکر کو موازنہ کرتے ہیں تو اس میں مسلمان کی تعداد 313 اور کفار کی تعداد 950 تھی۔ ان کے پاس 700 اونٹ تھے اور مسلمانوں کے پاس صرف 70 اونٹ تھے۔ مسلمانوں کے پاس 3 گھوڑے تھے اور ان کے پاس 100 گھوڑے تھے۔ کفار کے لشکر میں کھانے پینے کا سامان بڑی کثرت سے تھا، روزانہ 11 اونٹ ذبح کر کے کھاتے تھے، جبکہ اسلامی لشکر میں زیادہ راہ کی یہ حالت تھی کہ کسی کے پاس 1 سائے تو کسی کے پاس 2 سائے کھجوریں تھیں۔ کفار کے لشکر میں عیش و عشرت کا سامان بھی کافی تعداد میں تھا، یہاں تک کہ پانی کے کنارے پڑاؤ کرتے تو خیمہ نصب کرتے، اور ان کے ہمراہ گانے والی طوائف اور آلات طرب تھے، جبکہ مسلمانوں کے پاس ایک خیمہ تک نہیں تھا۔ صحابہ کرام نے کھجور کے پتوں اور ٹہنیوں سے ایک عریش تیار کر کے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس میں ٹھہرایا
آج اس عریش کی جگہ مسجد بنی ہوئی ہے۔